अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माई अनदर व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज का टॉपिक हाउसवाइफ्स के लिए मोटिवेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पोर्टेंट है। जो छोटी छोटी गलतियां हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कर रहे होते हैं और उनकी वजह से हम परेशानी और मायूसी का सामना करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कदर की जाए, आपकी वैल्यू हो और आप परेशानी से बच सकें, तो ये 5 बातें पॉइंट वाइज आपको बताने जा रही हूँ जो आपने किसी के साथ शेयर नहीं करनी। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। डोंट ओवर शेयर। पहला पॉइंट जो है वो ये है कि अपनी हर बड़ी से छोटी बात हर किसी के सामने डिस्कस और शेयर ना करें। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि हर एक के सामने खुद को हल्का करने बैठ जाते हैं। बस जो भी बात उनके माइंड में होती है या दिल में आती है वो दूसरों के साथ शेयर करने पहुंच जाते हैं। ऐसी सूरत में होता क्या है कि अगला आपकी बात सुन तो लेता है, लेकिन आपके बारे में दूसरों के साथ डिस्कस करने भी बैठ जाता है। हाँ, कुछ लोग होते हैं ऐसे जिनका आपको पता होता है कि ये मेरे साथ मुखलिस है और दिल से मेरे साथ खालिस भी है। तो ऐसे लोगों के साथ अपनी चीज़ें, अपने फेट्स, अपनी फीलिंग्स शेयर करना कोई बुरी बात नहीं है। तो इनके अलावा किसी दूसरे तीसरे के साथ अपनी परेशानी, अपना मसला शेयर करने से अवॉइड ही किया करें, क्योंकि जब आप अपनी तो 100 में से 90% लोग ऐसे होते हैं जिनको आपकी प्रॉब्लम से, आपके मसले से, आपके नाकाम होने से या आपके परेशान होने से कोई सरोकार नहीं होता। और बाकी जो 10% होते हैं वो उल्टा खुश हो रहे होते हैं कि आप इस मुसीबत में मुब्तला हुए, क्योंकि इस बात का तो आपको पता ही है कि सबको मज़ा आ रहा होता है कि आप इस मुसीबत में मुब्तला हुए। इसकी मदद करने की बजाय अंदर से खुश हो रहे होते हैं, लेकिन ऊपर ऊपर से हमदर्दी का इजहार भी करते हैं कि हम तो बहुत खालिस हैं, बहुत हमदर्द हैं आपके। लेकिन असल में हकीकत ये है कि जब आपको किसी की ज़रूरत पड़ती है, कोई भी मुश्किल टाइम आपके ऊपर आता है, तो कोई भी आपकी मदद के लिए खड़ा नहीं होता। इसलिए सिर्फ अपने खून के रिश्तों से ही उम्मीद रखें और इन्हीं के साथ मुखलिस रहें, और हर एक के साथ भी उम्मीद लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी मदद को नहीं आता, 1 दिन 2 दिन 10 दिन या कुछ दिन मदद कर देंगे, फिर आखिरकार आपने खुद ही अपनी प्रॉब्लम को हल करना होता है। देखिए, 4 किस्म के लोग होते हैं जो सबसे बॉटम पर होते हैं, यानी नंबर 4 पर जो लोग होते हैं वो लोग दूसरे लोगों को डिस्कस करते हैं, चुगलियां करते हैं, इधर की बात उधर करते हैं। लिहाजा ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहें और खुद भी ऐसा सुनने से ग्रेज करें। तो चलिए आइए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट है डोंट शेयर योर सिंस, यानी गुनाह करके लोगों को बताने वाला अपना गवाह छोड़ देता है। यानी जिसके सामने आपने अपने गुनाह का जिक्र किया है वो आपका गवाह बन जाता है और आपकी आहरत तो खराब हुई है, साथ ही साथ वो शख्स भी आपको बुरा समझने लगेगा और आपके इस गुनाह का जिक्र दूसरे लोगों के साथ भी ज़रूर करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी गैदरिंग में, फ्रेंड सर्कल में कोई बैठा हुआ होता है तो वो कहता है कि यार मुझसे ये गुनाह हो गया है, तो वो जो दूसरा इसका फ्रेंड होता है वो भी ये कह देता है कि हाँ, मुझसे तो इससे भी बड़ा गुनाह हुआ था। तो इस तरह गुनाह में मुकाबलाबाजी स्टार्ट कर देते हैं, तो फिर वो एक दूसरे के गवाह बन जाते हैं और इस तरह आप भरोसे के काबिल भी नहीं रहते। इसलिए इस बात से ग्रेज करें, अगर कोई गुनाह हो गया है तो उसको अपने तक ही महफूज रखें। तो चलिए आइए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट है डोंट टेल पीपल योर गोल्स। आपके जो भी फ्यूचर में गोल हैं, आपने आगे मुस्तकबिल में जाके जो भी करना है, आपके जो इरादे हैं वो भी लोगों के साथ बिल्कुल भी डिस्कस ना करें। सिर्फ़ और सिर्फ वो लोग जो भरोसे के काबिल हों उनके साथ ही डिस्कस करें। और अपने राज भी किसी के साथ शेयर ना किया करें, क्योंकि जब हम किसी को ये कहते हैं कि किसी को ना बताना, तो अगला बंदा जो है वो अपने फ्रेंड सर्कल या अपनी पसंद के लोगों को तो ज़रूर बताता है, लेकिन साथ ये कह देता है कि किसी को मत बताना। तो इस तरह जो आपका सीक्रेट है ना
وہ لیک ہوتا جاتا ہے اور سب کو اس لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ اس چینل کو ہی بند کر دیں جو آپ کی خبریں ادھر ادھر پھیلاتا ہے۔ ایک تو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ بھروسے کے لائق ہوتے ہیں، جن کا بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بات ادھر کی ادھر نہیں کریں گے، اور دوسرے ہوتے ہیں وہ لوگ جو ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے سیکرٹ، آپ کی باتیں، آپ کی لڑائیاں سن کر مزے لے رہے ہوتے ہیں۔ وہ وہی باتیں نہ لوگوں کو بتاتے ہیں اور پھر آپ دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یار یہ بات تو میں نے اپنی پرائیویٹ رکھی ہوئی تھی، یہ باقی لوگوں کو، خاندان والوں کو کیسے پتہ لگ گئی۔ تو اس چینل کو بند کریں جو آپ ہی لڑائی کی بہت بڑی وجہ بن سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کی لڑائی یا پھر ایسی بات جو آپ دوسروں کو نہیں بتانا چاہ رہے ہیں، تو اسکرین شاٹ جو آپ کے میسیجز ہوتے ہیں وہ بھی فوراً ڈیلیٹ، وہ آپ کے اسکرین شاٹ ہی ادھر ادھر بھیج کر اندر کا سارا سکین کر کے اگلوں کو بتا دیتے ہیں۔ اور مزے کی بات بتاؤں آپ کو، اپنے جو بھی میسیجز ہوتے ہیں نا ان کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں۔ اس لیے ایسی باتوں سے بھی ہمیشہ محتاط رہیں۔ تو چلیے آئیے بڑھتے ہیں اپنے نمبر پوائنٹ 4 کی طرف۔ ڈونٹ شیئر یور فیئرس اینڈ ویکنیس، مطلب اپنی جو کمزوریاں اور اپنی خامیاں آپ کے اندر ہیں وہ بھی کسی کے ساتھ ڈسکس نہ کریں اور نہ ہی کسی کو بتائیں، کیونکہ جس کو بھی یہ چیزیں آپ کے بارے میں پتہ ہوں گی وہ آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش، آپ کو ویلیو نہیں دے گا اور آپ کی کمزوریاں ادھر ادھر بتائے گا اور آپ کو بہت ہلکا لیتا رہے گا۔ اور ایک اور اہم بات وہ یہ کہ لوگوں کو یہ بھی مت بتائیں کہ آپ کو غصہ کس چیز پہ آتا ہے، کیونکہ جب لوگوں کو یہ چیز پتہ ہوگی تو وہ جان بوجھ کر جب آپ کے اور اس کے ریلیشن اچھے نہیں ہوں گے تو وہ جان بوجھ کر وہ بات کرے گا کہ جس سے آپ کو غصہ آئے۔ کیونکہ ڈونٹ شیئر یور مینٹل النیس، کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں کوئی نہ کوئی چھوٹے یا بڑے سائیکالوجیکل ڈس آرڈرز ہوتے ہیں، تو اس طرح کے اپنے مسئلے ان لوگوں کے ساتھ ڈسکس نہ کریں جو ان کو حل نہیں کر سکتے۔ جب ان کے پاس سولوشن ہی نہیں ہے آپ کی پرابلم کا تو آپ کیوں ان کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں؟ اس سے بہتر تو یہ ہے کہ آپ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں۔ یہ ڈاکٹر ایسے ہوتے ہیں جو دوائیوں اور کونسلنگ سے آپ کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اور جب بھی آپ نے ایسے ڈاکٹرز کو وزٹ بتائیں، کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ وہ کوئی چھوٹا سا سائیکالوجیکل ڈس آرڈر بھی ہو کسی کو تو وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ پاگل ہے۔ پھر لوگوں کو یہ بات پتہ چل گئی کہ آپ سائیکالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں، اس سے دوائی لیتے ہیں، تو لوگ آپ کو بالکل ہی پاگل کا لقب دے دیں گے۔ حالانکہ یہ نفسیاتی پرابلم آلموسٹ ہر بندے کے ساتھ ہی ہوتی ہے، ہر کوئی ذہنی الجھنوں کا شکار ہے اور ہر ایک کے ساتھ اس طرح کی چھوٹی موٹی پرابلمز ہو اتنی دفعہ اس سٹریس سے گزریں گے، کیونکہ آپ اپنی چیز کو رپیٹ کر رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں، تو اسی طرح آپ کے مائنڈ میں وہ بات آتی رہے گی اور آپ سٹریس سے گزرتے رہیں گے۔ بار بار آپ خود کو ہرٹ کریں گے، سامنے والا آپ سے کوئی نہ کوئی ہمدردی ضرور رکھے گا، لیکن تھوڑی مینٹل النیس یا کوئی بھی پرابلم، کوئی بھی خامی لوگوں کو بتاتے ہیں تو وہ آپ کو اسی حساب سے جج کرتا ہے۔ وہ یہ سوچتا ہے کہ یار یہ بندہ تو اپنے مسئلوں میں گرا ہوا ہے، یہ کسی کام کا نہیں ہے میرے لیے، اور قدر اسی کی ہوتی ہے جو کسی کام کا بندہ ہو۔ جب آپ اپنی ناکامیوں اور خامیوں کا ذکر لوگوں کے سامنے کرتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ میرے کسی کام کا، بڑی بات ہو گئی ہو جیسے کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہو جو آپ کے لیے ناقابل برداشت ہو، یا کوئی اور بڑا مسئلہ آپ کے گھر ہوا ہو، وہ چیزیں بھی ریپیٹلی لوگ، تو وہ سارا کچھ آپ کے مائنڈ میں آ جائے گا اور آپ سٹریس کی کنڈیشن میں آ جائیں گے جتنی دفعہ آپ خود کو ہرٹ کریں گے۔ اس لیے کوشش کر کے اپنی پرانی میموری کو اوائڈ کرنے کی کوشش کریں اور اچھی باتیں سوچا کریں۔ ایک سٹریس فری زندگی گزارنے کے لیے ان سب پوائنٹ کو
فالو کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، اور اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔